बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ इंजीनियर अबूज़र गफ़ारी, CEO गफ़ारी मार्केटिंग। नाज़रीन, आज बात करते हैं ब्लू और सिटी इस्लामाबाद की जो नई नोटिफिकेशन आई है उनके बारे में आज बात करते हैं। ब्लू और सिटी ऑफिशियल नोटिफिकेशन वैलिड फ्रॉम 5 सितंबर 2022 टिल 30 सितंबर 2022 इंशाअल्लाह। ये न्यू नोटिफिकेशन है। सबसे पहले जो उन्होंने लिखा है वो फ्लड रिलीफ फॉर मेंबर्स फ्रॉम फ्लड अफेक्टेड एरियाज़। जिस एरिया में फ्लड आया है उनके रिलेटेड जो है उन्होंने कुछ उनको कंपनसेशन दी है। वो क्या है, सबसे पहले उनके बारे में बात करते हैं। इसके अगर सिंपली वर्ड्स में मैं आपको बता दूं वो ये है कि ये कह रहे हैं कि जिन लोग डिफ़ॉल्टर्स है, जिन लोगों ने 3-3 साल से इंस्टॉलमेंट नहीं दिए, अगर वो फ्लड अफेक्टेड एरिया से उनका बिलोंग है तो उनके लिए उस कंपनसेशन है कि वो अगर इंस्टॉलमेंट उनकी लेट भी हो जाए और वो ग्रेजुअली देते हैं तो उनको जो है कंपनसेट करेंगे, लेकिन अपनी जिस एरिया से बिलोंग करते हैं अपनी CNIC के साथ अटैच करनी है और उनके नाम के ऊपर फ़ाइल हो इस एरिया से। उनके ज़ाहिर बात मैनेजमेंट को अंदाज़ा है कौन कौन से एरिया में जो है फ्लड आई, चाहे KPK, पंजाब, सिंध है, जिस एरिया से भी है। तो नंबर फर्स्ट तो ये उनका है, क्योंकि टाइम की बचत की वजह से मैं पूरी जो है वो पढ़ के नहीं सुना सकता, लेकिन जो है सिंपल ये है कि जिस एरिया से उनका बिलोंग है फ्लड अफेक्टेड एरिया से, उनको कंपनसेट किया जाएगा अगर उनको ब्लू और सिटी इस्लामाबाद में जो है प्लॉट हो। नंबर सेकंड वो कह रहे स्पोर्ट्स वैली के बारे में। आपको पता है कि एक नया ब्लॉक लॉन्च हुआ है स्पोर्ट्स वैली के नाम पे ब्लू और सिटी इस्लामाबाद में। अच्छा, इसमें एक बात मैं ये बता दूं कि हर ब्लॉक में जो है जनरल ब्लॉक के अलावा कुछ ना कुछ इंस्टॉलमेंट की सूरत में जो है, जो इंस्टॉलमेंट जब आप पे करते हैं तो उसमें डिस्काउंट है। ये मेरी बात आप नोट करें। और इनकी तफसीलात बहुत लंबी है, लेकिन जो स्क्रीन के ऊपर नंबर चल रहा है इस नंबर को पे आपने कॉल करना है। अगर आपने किसी भी ब्लॉक में है जो है मासिवाय जो है जनरल ब्लॉक के किसी भी ब्लॉक में आपका प्लॉट है तो किस्तें अगर आपने जमा करानी तो उसके ऊपर जो स्पेशल डिस्काउंट है उनके लिए स्क्रीन के ऊपर जो नंबर चल रहा है इस नंबर पर रब्ता करके आप पूछ सकते हैं। और इनके साथ साथ वो ये बात कर रहे हैं लास्ट चांस मर्जिंग ऑफर ऑफ ओवरसीज एंड जनरल ब्लॉक ओपन रजिस्ट्रेशन इन स्पोर्ट्स वैली रेजिडेंशियल रजिस्ट्रेशन विल एक्सपायर ऑन 30 सितंबर 2022। जो मैं आपको ऑफ़र की बात कर रहा हूँ, जो डिस्काउंट है वो उनकी जो लास्ट डेट है वो 30 सितंबर 2022 यानी 30 सितंबर 2022 लास्ट डेट है। अगर इससे पहले आप किसे जमा कराते तो उनके ऊपर आपको जो है मैनेजमेंट की तरफ से, सोसाइटी की तरफ से जो है आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। इनके अलावा जो कमर्शियल के बारे में भी वो कह रहे हैं कि लास्ट चांस है उन लोगों के लिए जिन लोगों ने ओपन फाइल ली, चाहे जनरल ब्लॉक जो है कमर्शियल या 5 मरला 8 मरला या चाहे और चीज़ में 5 मरला 10 मरला कमर्शियल आप लोगों ने लिए हैं, लेकिन वो ओपन ही रखा हुआ है, आपने क्लोज़ नहीं किया, तो उनके लिए वो कह रहे हैं ये ऑफ़र है कि अगर आपको जनरल ब्लॉक में 5 मरले का कमर्शियल है तो वो इस टाइम 90 लाख में जो है एडजस्ट होगा अगर आप अपने नाम कराते हैं। इससे पहले तो वो ये कह रहे थे कि ये जो है किसी भी सूरत कमर्शियल आपको नहीं दिया जाएगा, लेकिन अभी इस नोटिफिकेशन में उन्होंने जो है उनके लिए कंपनसेट कर रहे कि 90 लाख में जो है आपका एडजस्ट हो जाएगा। इनके अलावा जनरल ब्लॉक में 8 मरले की कमर्शियल आई थी, वो कह रहे कि 1,44,00,000 में जो है कमर्शियल एडजस्ट किया जाएगा, वो आप क्लोज़ कर सकते हैं 30 सितंबर 2022। ये जो नोटिफिकेशन है जो मैं बातें कर रहा हूँ ये सारी जो है वैलिड होगी 30 सितंबर 2022 से पहले आपने करना है। इनके अलावा और सिर्फ ब्लॉक में अगर आपका 5 मरले कमर्शियल है तो वो 1,12,00,000 में एडजस्ट हो जाएगा। जो जितनी भी डाउन पेमेंट पेड है अगर आपके पास ओपन फाइल है तो आप एडजस्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर आप कोई नया ख़रीदार है कहते हैं कि नहीं मैं ख़रीदना चाहता हूँ तो उनकी भी जो है फिर हम मार्केट में जिन लोगों ने पैसे नहीं दे सकते उनकी लेके ना उनके नाम पे जो है क्लोज़ करा देंगे। इस वक्त जो है जनरल ब्लॉक और ओवरसीज़ ब्लॉक में चाहे कमर्शियल है चाहे रेजिडेंशियल है, ब्लू सिटी इस्लामाबाद की तरफ से कोई प्लाट नहीं दिया जा रहा है। इनके साथ साथ 10 मरले का अगर आपको कमर्शियल है ओवरसीज़ ब्लॉक में तो वो 1,80,00,000 में एडजस्ट हो जाएगा और जो डाउन पेमेंट पेड है आप क्लोज़ कर दें अपने नाम पे, बाकी आपने इंस्टॉलमेंट देनी है। इनके साथ साथ वो एक सरचार्ज वेवर ऑफ़र फॉर ट्रांसफ़र, अगर जो है सरचार्ज किस तरह वेव किया जाता है, ख़त्म किया जाता है जो है अगर आपने फ़ाइल ट्रांसफ़र करनी है। सरचार्ज वेवर ऑफ़र हैज़ इंडीड फॉर ऑल द कस्टमर एक्सेप्ट ट्रांसफ़र केसेस एज़ पर द फॉलोइंग क्राइटेरिया। वो कह रहे हैं कि सरचार्ज जो था वो अभी जो है वो जो ऑफ़र हम दे रहे थे सरचार्ज के ऊपर कि आप अपने इंस्टॉलमेंट जमा करा दें ताकि आपका जो सरचार्ज जुर्माना है वो ख़त्म किया जाएगा। वो कह रहा है कि वो ऑफ़र इस वक्त नहीं है, लेकिन सिर्फ इन केस ऑफ ट्रांसफ़र है कि अगर फॉर एग्ज़ाम्पल मैं या आप नया ख़रीदार है, आप किसी डिफ़ॉल्टर से फ़ाइल लेते हैं तो आपके लिए ये कंपनसेशन है कि आपको जो है वो आपका रीइंस्टेट कर देगा, कंपनसेट आपको कर देगा। इसका मतलब ये है कि जो ओरिजिनल ऑनर है अगर वो किससे इस वक्त जमा कराएगा तो उनके लिए जो है कोई माफ़ी नहीं है। इनके साथ साथ वो कह रहे हैं कि अगर कोई गेट 100% सरचार्ज वेवर बाई क्लियरिंग कंप्लीट डिफ़ॉल्ट एट द टाइम ऑफ रजिस्ट्रेशन ट्रांसफ़र टिल 30 सितंबर 2022, यानी
جو نیا خریدار ہے اس ڈیفالٹر فائل کا اگر وہ ان کو خریدتے ہیں، لیکن ان کے لیے بھی یہ شرط ہے کہ وہ 30 ستمبر 2022 سے پہلے 100% پیمنٹ جو ہے سوسائٹی کو پے کرے گا، تب جا کے جو ہے ان کی جو ہے سرچارج بھی ختم ہو جائے گی اور ان کو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ ان کے ساتھ ساتھ دس آفر از ویلڈ فار ٹرانسفر کیس ہونی، دوبارہ وہ کہہ رہے کہ یہ آفر صرف ٹرانسفر کیس میں ہے، جو اوریجنل مالک ہے اگر وہ 100% پیمنٹ بھی دے دے ان کے لیے جو ہے یہ سرچارج جو ہے یہ فائل دوبارہ جو ہے ری انسٹیٹ نہیں ہوگی، اور انہیں بیچنا ہے یا کسی ان کے لیے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر کسی کے بندے کا ہے تو وہ یہ کر سکتا ہے کہ اپنے بھائی کے نام پہ کرا دے آپ کی آسانی کے لیے، تاکہ آپ کی فائل جو ہے وہ کینسل نہ کر دے۔ تو یہ بھی ایک امپورٹنٹ بات ہے۔ کسٹمر آف آل بلاک آف BWC کین اویل دس آفر، وہ کہہ رہے جتنے بھی جو بھی کسٹمر ہے BWC کے وہ اس آفر سے جو فائدہ اٹھا سکتے ہیں، مستفید ہو سکتے ہیں۔ ان کے علاوہ جو ہے جنرل اینڈ اوورسیز بلاک بلٹ، کچھ ایسے لوگ ہیں جو جن لوگ جو انسٹالمنٹ دے رہے ہیں ان کو ابھی تک اندازہ نہیں ہے کہ کون سی بلٹنگ میں ان کا نام آئے گا، اور یا کچھ لوگ ایسے ہیں جنہوں نے کرائٹیریا کمپلیٹ کیے ہیں، جو اوورسیز اور جنرل بلاک میں جو بلٹنگ کا جو کرائٹیریا ہے وہ پیمنٹ کیے لیکن ابھی تک بلٹنگ نہیں ہوئی ہے، ان کے لیے کیا اناؤنسمنٹ ہے۔ 5th جنرل بلاک بلٹ، جو 5واں جنرل بلاک کا بلٹ ہے، لاسٹ ڈیٹ فار دا کوالیفیکیشن ان 5th جنرل بلاک بلٹ ہیز ایکسٹینڈیڈ ٹل 30 سپٹمبر 2022، یعنی 30 ستمبر 2022 تک اگر آپ نے 5ویں جنرل بلاک کے بلٹنگ میں حصہ لینا ہے تو آپ نے وہ ویلڈ ہے، آپ پیمنٹ کر سکتے ہیں۔ ان کا کرائٹیریا جنرل بلاک کا ہے 90% آپ نے پیمنٹ کرنی ہے، تب جا کے جو ہے آپ اس میں آ سکتے ہیں۔ ان کے علاوہ 4th اوورسیز بلاک بلٹ، یعنی جنرل بلاک کی 5واں بلٹ ہے اور اوورسیز کا 4th بلٹ ہے، لاسٹ ڈیٹ فار کوالیفیکیشن ان 4th اوورسیز بلاک بلٹ ہے ایکسٹینڈیڈ ٹل 30 سپٹمبر 2022، یعنی ان کی بھی ڈیٹ ایکسٹینڈ کر دی، وہ بھی 30 ستمبر 2022 سے پہلے اگر جو ہے 75% پیمنٹ کمپلیٹ کرے اوورسیز بلاک میں تو ان کا بھی جو ہے 4th بلٹنگ میں نام آ سکتا ہے۔ ان کے علاوہ جو 3rd اینڈ 4th جنرل بلاک ہے اور اوورسیز بلاک کے ہے، مطلب ہے کہ اس سے پہلے جن لوگوں نے جنرل بلاک کی 3rd اور 4th کی بلٹنگ ابھی تک نہیں ہوئی ہے لیکن انہوں نے پیمنٹ کمپلیٹ کی ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ 2022 کے سال میں ہی وہ بلٹنگ ہوگی۔ ان کے علاوہ عوامی بلاک کے لیے کیا ہے؟ عوامی بلاک 4.5 مطلب کلوزنگ آف پریویلنگ ریٹ لاسٹ چانس، عوامی بلاک 4.5 مطلب کین بی انٹرٹین اینڈ ڈسکاؤنٹڈ پریویلنگ ریٹ آف 9,75,000، وہ یہ کہہ رہے کہ 9,75,000 جو ڈسکاؤنٹڈ ریٹ ہے، میں آپ کو دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ ان کی اوریجنل پرائز جو ہے 10,80,000 ہے، لیکن یہ ایک مہینے کے لیے ستمبر کی 30 تاریخ تک آپ کو 9,75,000 میں مل جائے گی، جن کی ڈاؤن پیمنٹ ہے 87,500 روپے۔ اگر آپ جو ہے اسے آپ وہ کر سکتے ہیں، بکنگ کرنا چاہتے ہیں عوامی بلاک میں تو 4.5 مرلہ آپ پلاٹ بک کر سکتے ہیں، 4.5 مرلہ 87,500 اپنے بکنگ جو ہے پیمنٹ کرنی ہے اور باقی جو ہے اپنے انسٹالمنٹ دینی ہے۔ لیکن ان کی 30 ستمبر کے بعد 30 اکتوبر تک جو ہے ان کا ریٹ ہوگا 10,80,000، اور 30 اکتوبر کے بعد کیا ہوگا وہ کہہ رہے کہ دیر آفٹر 50% to 100% ریٹ انکریز از ایکسپیکٹڈ انشاءاللہ سوسائٹی کی طرف سے۔ 30 اکتوبر کے بعد ان کی ریٹ 50 سے لے کر 100% تک انکریز کیا جائے گا، ان کی ریٹ جو ہے انکریز کی جائے گی۔ ان کے علاوہ عوامی فرسٹ بلٹ، عوامی بلاک کا آپ کو پتہ ہے کہ ابھی تک کوئی بلٹ نہیں ہوا ہے، لیکن ان کا ڈیٹ بھی انہوں نے ایکسٹینڈ کر کے 30 ستمبر تک کیا کہ اگر کوئی جو ہے لاسٹ ڈیٹ فار دا کوالیفیکیشن ان عوامی بلاک ہیز بین ایکسٹینڈیڈ ٹل 30 سپٹمبر 2022، یعنی 30 ستمبر 2022 تک اگر آپ پیمنٹ کرتے ہیں عوامی بلاک میں قسطیں جمع کراتے تو آپ کی جو ہے پہلے بلٹنگ میں آپ آ سکتے ہیں۔ ان کے ساتھ ساتھ جو ہے کہہ رہے رجسٹریشن کینسلیشن اینڈ امپلیمنٹیشن آف اے نیو پیمنٹ پلان، یعنی جن لوگوں کے ڈیفالٹر ہے ان کے لیے کیا ہے، جو انسٹالمنٹ ابھی تک نہیں دیے ان کا کیا کینسل ہو رہے، نیو پیمنٹ پلان امپلیمنٹ ہو رہے، نیا پیمنٹ پلان ایشو ہو رہا ہے۔ ان کے بارے میں یہ کہہ رہے کہ لیسٹ آف ڈیفالٹر ہیو بین فائنلائزڈ اینڈ ان دا فرسٹ فیز only DP paid general block default registration will be cancelled or new payment plan will be implemented as per below criteria، یعنی جن لوگوں نے صرف ڈاؤن پیمنٹ پے کی ہے اور ابھی تک کوئی جو ہے انسٹالمنٹ پے نہیں کیے تو ان کے لیے جو ہے یا تو ان کا پلاٹ کینسل کیا جائے گا یا نیا جو ہے ریٹ ان کے اوپر جو ہے امپلیمنٹ کی جائے گی۔ کینسلیشن آف رجسٹریشن only DP paid registration with continuous defaulter of more than 36 months 3 year will be cancelled revoked۔ نیو پیمنٹ پلان کس طرح جو ہے اپلائی ہوگا اور کینسل کس طرح ہوگا؟ کہہ رہے کہ اگر 36 مہینے سے یعنی 3 سال سے انہوں نے کوئی قسط نہیں دیے تو ان کا جو ہے ڈاؤن پیمنٹ صرف پیڈ ہے تو ان کا جو ہے کینسل کیا جائے گا۔ دے ہیو اویلڈ آپشن آف اے فریش پیمنٹ پلان ود ریوائز ریٹ اسٹارٹنگ ایٹ 12,90,000
5 मरला एंड अबव रिस्पेक्टिवली आर अप्लाई फॉर अ रिफंड एज पर पॉलिसी। या तो वो ये कर सकते हैं कि 30 सितंबर 2022 से पहले या तो उनकी कैंसिल की जाएगी या नया पेमेंट प्लान लगेगा। अगर चाहे उन्हें 7 लाख का जो है प्लाट लिया है, 8 लाख का लिए, 9 लाख 90 का लिए, 10 लाख 90 का लिया है, जो भी रेट आपने लिया है, अगर उसकी 36 महीने का टाइम पूरा है तो वो नया रेट उनको जो है अप्लाई होगा उनके ऊपर 12,90,000 का, या जो है उनको जो है वो रिफ़ंड के लिए जो है अप्लाई कर सकते हैं। ब्लू वुड सिटी इस्लामाबाद के बहुत खूबसूरत किस्म की जो पॉलिसी है, इसको अप्रिशिएट जो है हम करते हैं कि वो जो है रिफ़ंड भी करते हैं कि अगर आप समझते हैं कि आपने डाउन पेमेंट पे किया लेकिन आपके पास पेमेंट नहीं है, ब्लू वुड सिटी इस्लामाबाद को आप किससे नहीं दे सकते, तो आप अपनी जो है रिफ़ंड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जो पेमेंट जो है ब्लू वुड सिटी इस्लामाबाद में आपकी सबमिट हुई है वो पेमेंट आपको जो है वापस आपको मिल सकती है, आप उनके लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अगर आप 30 सितंबर से पहले आपने करना है। इनके साथ साथ वो कह रहे हैं कि इम्प्लीमेंटेशन ऑफ अ न्यू पेमेंट प्लान एट द रेट ऑफ 12,90,005 मरला एंड अबव ओनली डीपी पेड रजिस्ट्रेशन विद कंटिन्यूस डिफॉल्ट ऑफ 30 to 36 मंथ्स। अगर कोई इस तरह डाउन पेमेंट है जो 30 से 36 महीने के बीच में जो है उनका टाइम पूरा हुआ है, तो उनके साथ क्या होगा, कैंसिलेशन इम्प्लीमेंटेशन ऑफ अ न्यू पेमेंट प्लान विल बी इंटीमेटेड टू रेलेवेंट कस्टमर। मतलब ये है कि जो कैंसिलेशन और इम्प्लीमेंटेशन है न्यू, वो जो है रेलेवेंट कस्टमर को दी जाए। कुछ लोग इस तरह कर रहे हैं कि मार्केट से फाइल लोगों से लेते हैं, वो जो है इंस्टॉलमेंट नहीं दे सकते, फिर वो जाके अपनी जो है वहाँ पे ले जाके खुद अपने लिए करते हैं। उन्होंने जो है स्ट्रिक्टली मना किया गया कि जिनका फाइल है वो रेलेवेंट पर्सन खुद आएगा कस्टमर, और वो चाहे वो रिफ़ंड के लिए अप्लाई करते हैं तो भी उन्होंने खुद करना है, या चाहे जो है वो बाकी मामलात इन अपनी डिफ़ॉल्टर फाइल के बारे में करते हैं, वो भी सोसाइटी के साथ इन पर्सनल फिजिकली विज़िट करेगा, तब जाके उनको एंटरटेन किया जाएगा। इनके साथ साथ वो ये कह रहे हैं कि फॉर ऑल अदर डिफ़ॉल्टर ऑफ ओवरसीज जनरल ब्लॉक who are included in the first phase consider in a final chance to clear the default till 30 September 2022 to avoid registration cancellation implementation of a new payment plan। अगर कोई जो है 30 से 36 महीने, मतलब 36 महीने से कम है, 30 से 36 महीने के बीच में है, तो वो जो है अपनी बकाया पेमेंट अगर 100% जमा कराते हैं 30 सितंबर से पहले तो उनका फ़ाइल जो है ओरिजिनल जो रेट है उसके ऊपर जो है री इंस्टेट की जाएगी। ये भी उसने बात की है। इसके अलावा कह रहे हैं कि देयर आफ्टर इन सेकंड फेज ऑल डिफॉल्टर ऑफ जनरल ब्लॉक एंड ओवरसीज ब्लॉक कंटिन्यूस डिफॉल्टर ऑफ 24 months and above will be considered for the registration, cancellation, implementation of a new payment plan। जिन लोगों ने जो है 2 साल का जो है हुआ है, यानी 24 मंथ से डिफ़ॉल्टर है, उनको जो है सेकंड फेज़ में देखा जाएगा कि क्या हम उनके रजिस्ट्रेशन को जो है कैंसिल कर दें या जो है नया पेमेंट प्लान जो है उनको जारी की जाएगी। यानी 30 सितंबर के बाद नया नोटिफिकेशन आएगा। जिनकी 2 साल का है उनको भी जो कोशिश करनी चाहिए कि ब्लू सिटी इस्लामाबाद को जो बकाया इंस्टॉलमेंट है वो आप जो है बर वक्त अदा किया करें। इनके साथ साथ जो वो है बाई नेम जनरल ब्लॉक मर्जिंग पॉलिसी एक्सटेंडेड टिल 30 सितंबर 2022, यानी 30 सितंबर 2022 तक जो आपका बाई नेम, फॉर एग्जांपल आपके पास 5 प्लाट है लेकिन 5 प्लाट जो है आपके नाम के ऊपर है जनरल ब्लॉक में, तो उसमें आप ये कर सकते हैं कि पर मरला आपने 10,000 फ़ीस देनी है, 5 मरले का है तो 50,000 अपनी फ़ीस जमा करानी है, और आप जो है वही फ़ाइल जो है आप दूसरे फ़ाइल में एडजस्ट कर सकते हैं। मतलब एक फ़ाइल जो है आपका जो है 3 लाख रुपए आपने जमा कराए और दूसरे फ़ाइल में भी आपने 3 लाख जमा कराए, तो ये 3 लाख वाला जी दूसरे 3 लाख में जो है आप एडजस्ट कर सकते हैं, लेकिन आपने पर मरला जी 10,000 फ़ीस देनी है। इसके बाद 200 स्क्वायर यार्ड अगर 8 मरला की है तो उनका 8,500 पर मरला फ़ीस है, और अगर आपका जो है 10 मरला है तो 8,000 जो है पर मरला फ़ीस है। इसके बाद जो है अवामी रेजिडेंशियल ब्लॉक की, यानी अवामी ब्लॉक के बारे में बात करते हैं। अवामी ब्लॉक को पता है कि ये जो है एक सस्ता ब्लॉक है ब्लू सिटी इस्लामाबाद में, जो लोग उनको बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं उनकी प्राइस की वजह से। ये कह रहे हैं कि ऑल ओपन अवामी ब्लॉक 3 मरला रजिस्ट्रेशन विद RS 59,400 डाउन पेमेंट विल कंटिन्यू टू बी एंटरटेन एट द रेट ऑफ 6,90,000 3 मरला टिल 30 सितंबर 2022। यानी जिन लोगों ने 5,94,000 की टोटल प्राइस 3 मरले की थी, उनका 59,400 डाउन पेमेंट था। अगर किसी के पास वो ओपन फाइल पड़ी है तो 30 सितंबर 2022 से पहले वो अगर अब किसी के नाम पे, क्लाइंट के नाम पे, अपने नाम पे, किसी भी रिलेटिव के नाम पे क्लोज़ करते हैं वो प्लाट, तो वो 6,90,000 में एंटरटेन किया जाएगा। तो यानी 30 सितंबर से पहले अगर वो ओपन फाइल आप क्लोज़ करते हैं तो 6,90,000 आपका टोटल पेमेंट प्लान इस फाइल की बनेगी। इनके साथ साथ ऑल अवामी ब्लॉक 4.5 में रजिस्ट्रेशन विल कंटिन्यू टू बी एंटरटेन एट RS 9,75,000 टिल 30 सितंबर 2022। यानी इससे पहले भी मैंने डिस्कस किया कि 4.5 मरले का प्लाट जो है 30 सितंबर तक जो है 9,75,000 में जो है एंटरटेन किया जाएगा। इसके बाद क्राइटेरिया फॉर क्वालिफिकेशन ऑफ फर्स्ट अवामी ब्लॉक बिलेट जो है इसके बारे में बात करते हैं। थोड़ा सा आपका टाइम लगेगा, लेकिन मैं आपको जो है कंप्रिहेंसिव किस्म की जो उनका रिपोर्ट नोटिफिकेशन है वो आपके सामने लेके आया हूँ ताकि आपको समझ आ जाए
چاہے آپ فیوچر میں پلاٹ پرچیز کرتے ہیں یا چاہے آپ کے پاس آلریڈی پڑا ہے، تاکہ آپ کو اندازہ ہو کہ بلو سٹی اسلام آباد کا جو ہے کیا کرائٹیریا ہے۔ نمبر فرسٹ کہہ رہے ہیں اور عوامی بلاک کی فرسٹ بلٹ کے بارے میں 4.5 مرلہ عوامی رجسٹریشن ول اچیو 50% لیجر تھرو جو ہے کیش اور اے پی آر بائی 30 سپٹمبر 2022 ول بی انکلوڈ ان فرسٹ عوامی بیلٹ، یعنی 50% اگر آپ نے پیمنٹ عوامی بلاک میں کرتے ہیں اور آپ نے جو ہے پلاٹ لیا ہے 9,75,000 والی، تو آپ جو ہے اگر 30 سپٹمبر تک جو ہے آپ پیمنٹ کرتے ہیں 50%، تو آپ پہلے بیلٹنگ میں آ سکتے ہیں، یعنی آپ کو جو ہے ڈاؤن پیمنٹ کے بعد جتنی بھی آپ کی جو ہے 40% پیمنٹ ہے اس کے اوپر آپ کو ڈسکاؤنٹ بھی مل سکتا ہے لیکن وہ جو اے پی آر کا سسٹم ہے وہ صرف جو ہے اتورائزڈ پارٹنر کے ساتھ یعنی غفاری مارکیٹنگ کے پاس ہے۔ اگر آپ بینک میں جاتے اور 50% پیمنٹ کرتے تو آپ کو 1 روپے کا بھی ڈسکاؤنٹ نہیں ملے گا، لیکن اگر آپ سیلس پارٹنر جو بلو سٹی اسلام آباد کا ہے، اگر آپ ان سے رابطہ کرتے جو اسکرین کے اوپر نمبر چل رہا ہے، اس نمبر کو ڈائل کر کے ہم آپ کو بتا سکتے ہیں کہ آپ کس طرح جو ڈسکاؤنٹ اویل کر سکتے ہیں۔ یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے۔ ٹاؤن پلان از انڈر فائنلائزیشن، دا بیلٹ ول بی کنڈکٹڈ ود ان ایئر 2022، یعنی جو ان کی ٹاؤن پلاننگ ہے اس بلاک کی وہ جو فائنلائز سٹیج میں ہے اور 2022 کے سال میں ہی بیلٹ ہوگی، یعنی وہ پہلے ٹاؤن پلاننگ ان کا کرتے ہیں پورے بلاک کی، اور پھر ٹاؤن پلاننگ کے بعد ان کا جو ہے ماسٹر پلان تیار کر کے اور اس کے بعد ان کی بیلٹنگ کرتے ہیں، تو وہ بھی جو فائنلائز سٹیج میں ہے۔ اس کے بعد بلو ہلز، یعنی کچھ لوگ ہیں جنہوں نے بلو ہلز کم کے فارمز، یہ بلو سٹی کا حصہ ہے، یہ فارم ہاؤسز ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے بارے میں لوگوں نے فارم ہاؤسز جو ہے بک کیے، تو ان کے لیے گڈ نیوز یہ ہے کہ ان کی جو گیٹ ہے ڈیزائن ہے دا نیو بلو ہلز گیٹ ڈیزائن ریلیزڈ، یعنی ان کا جو ڈیزائن ہے وہ جو ہے ریلیز ہوگی کہ اس کا جو ہے گیٹ کس طرح جو ہے ڈیزائن بنایا گیا ان کا۔ ڈیولپمنٹ ورک ان پروگرس، گیٹ فاؤنڈیشن ٹو لیڈ سون انشاءاللہ جو ہے ڈیولپمنٹ ان پروگرس ہے، اور جو ہے ان کی بنیاد جو ہے فاؤنڈیشن ہے وہ جو ہے جلد رکھی جائے گی۔ لاسٹ بات میں جو ہے وہ عوامی جو ہے اس کے بارے میں ہے اے پی آر ریٹ کارڈ، یعنی اس میں جو ہے اگر میں مختصر الفاظ میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جن لوگوں نے اگر 8,75,000 عوامی بکنگ کی ہیں تو ان کے لیے بھی جو ہے ڈسکاؤنٹ ہے، لیکن وہ کمپیریٹیولی وہ ڈسکاؤنٹ انسٹالمنٹ کے اوپر کم ہے کمپیریٹیولی جو 9,75,000 پہ۔ اگر آپ جو ہے عوامی بلاک میں یا آپ جو ہے اوورسیز بلاک میں آپ کا پلاٹ ہے یا جو ہے آپ کا واٹر فرنٹ میں بھی ہے، ایک تھوڑی سی ڈسکاؤنٹ ہے لیکن اس میں بھی ہے، کسی بھی انسٹالمنٹ کے اوپر جنرل بلاک کے علاوہ اگر آپ کو جو ہے ڈسکاؤنٹ چاہیے تو آپ نے غفاری مارکیٹنگ سے رابطہ کرنا ہے۔ ہم انشاءاللہ تعالی مکمل تفصیلات بھی آپ کو فراہم کریں گے اور آپ کو جو ڈسکاؤنٹ کا جو طریقہ کار ہے پروسیجر ہے وہ آپ کو بتائیں گے کہ آپ کس طرح جو ڈسکاؤنٹ لے سکتے ہیں۔ ان کے ساتھ ساتھ لاسٹ میں ٹرانسفر اوپن پالیسی، چاہے آپ جو ہے فائل اوپن کرنا چاہتے یا ٹرانسفر کرنا چاہتے، ان کی پالیسی یہ ہے کہ اگر آپ کا فائل 5 یا 7 مرلے کا ہے تو 2,000 روپے پر مرلہ فیس دینی ہے، اور اگر آپ کا 8 یا 10 مرلہ ہے تو 1,500 روپے آپ نے پر مرلہ فیس دینی ہے، چاہے اوپن کرے یا ٹرانسفر کرے۔ اگر آپ کی 20 مرلے کا پلاٹ ہے تو آپ نے 1,000 روپے پر مرلہ دینی ہے، اور اگر آپ کے 5 یا 10 مرلہ کمرشل ہے تو آپ نے 5,000 روپے پر مرلہ دینی ہے۔ یہ ٹوٹل جو ہے اس کی سمری تھی اس نوٹیفیکیشن کی۔ اگر آپ کی اس کے علاوہ بھی کوئی آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے پاس کوئی ایشو ہے، آپ ڈیفالٹر ہے، کوئی اور کیس ہے آپ کا، تو غفاری مارکیٹنگ جو ہے وہ بلو سٹی اسلام آباد کا اتورائزڈ پارٹنر ہے، آپ ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں۔ جو ہمارے کسٹمر ہے، چاہے ہمارے کسٹمر نہیں ہے، کسی اور سے پلاٹ بک کیا ہے، کیونکہ ہم سیلس پارٹنر ہیں، ہم آپ کو کنسلٹینسی دیں گے، سروسز دیں گے، آپ غفاری مارکیٹنگ کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں۔ جو اسکرین کے اوپر نمبر چل رہا ہے اس نمبر کو ڈائل کرے، ہماری جو سیلس کی ٹیم ہے وہ مکمل آپ کو جو ہے معلومات فراہم کریں گے۔ اجازت چاہتا ہوں ابو ذر غفاری، CEO غفاری مارکیٹنگ۔ اللہ حافظ۔